हुआ है जी हसन नसरुल्लाह की शहादत का। तो ये बहुत ही एक हिजबुल्लाह के लिए गंभीर मामला है, और मेरे ख्याल में जो आने वाले वक्तों में जो इसकी सिग्निफिकेंस है, इसकी जो अहमियत है, वो इसराइल के लिए ख़ास तौर पे बहुत है। क्योंकि और स्पेशली नेतन्याहू के लिए, क्योंकि नेतन्याहू को बहुत प्रेशर आ रहा था अंदर से भी, उनके यहाँ इसराइल से भी लोग प्रोटेस्ट भी कर रहे थे, लेकिन शोर भी मचा रहे थे। लेकिन अब ये हुआ है कि उन्होंने जो कंसिस्टेंसी से इस पे रखा, मतलब कि पहले आपने ये देखा कि लिबनान में इनकी हलाकत से पहले हसन नसरल्लाह की हमने देखा कि क्या हालात हुए, कि जो उनके पेजर, उनके वॉकी टॉकीज और जो उनकी इलेक्ट्रॉनिक गैजेटरी थी, उसमें जिस तरह उसको उससे उसको डिसअफेक्ट किया गया, मतलब कि जो उसमें बम शम के धमाके हुए, जिसकी वजह से वो कम्युनिकेशन जो है हिजबुल्लाह की वो ख़त्म हो गई, या स्लो डाउन हो गई बहुत। और उसको फिर इस्तेमाल किया गया इस अटैक के लिए, और हसन नसरुल्लाह का मारा जाना जो है वो एक बहुत ही एक अहम चीज़ है। क्योंकि दो नॉन स्टेट, जिसे कहते हैं ना कि ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि इसराइल का मुकाबला कर रही थी, एक हमास और एक हिजबुल्लाह। हमास से ज़्यादा जो सिग्निफिकेंस है, जो ज़्यादा अहमियत है, वो हिजबुल्लाह की थी या है। अब हसन नसरुल्लाह के मारे जाने के बाद और आपको ये भी मैं याद कराती चलूं कि हसन नसरुल्लाह बहुत दिनों से रुपोश से थे, इसलिए कि यही खतरा लगा रहता था कि उनको इसराइल मार ना दे, जो कि वो कामयाब हो गया है। और उसके बाद जो हिजबुल्लाह जो है वो कैसे खड़ी होगी, कैसे अपने पैरों पे खड़ी होगी, हमने देखा कि हालांकि मुकाबला नहीं है, लेकिन हमने देखा कि जब उसामा बिन लादेन चले गए, तो उसके बाद अलकायदा है, कायम है, लेकिन उस जोरों शोर से नहीं है जैसे पहले थी। हिजबुल्लाह के साथ भी शायद यही होगा, जो कि नेतन्याहू के लिए बहुत बड़ी कामयाबी है। अ, इसमें कौन क्या रिस्पॉन्ड करेगा, क्या ईरान रिस्पॉन्ड करेगा, क्या ईरान रिस्पॉन्ड कर सकता है? और मेरे ख्याल में सारी मुस्लिम दुनिया में इतनी खामोशी है। अरब ममालिक बहरहाल जो है उनने सांस लिया होगा सुख का, कि अब वो जो एक बहुत बड़ा खतरा है वो टल गया है, कि कोई कॉन्फ्रंटेशन और ज़्यादा ना हो। मेरे ख्याल में जो फ़लस्तीनी रेजिस्टेंस है, ये उसके लिए भी एक बुरी खबर है, हसन नसरुल्लाह का मारे जाना। तो आप समझती हैं कि कोई अभी ऐसा जंग बंदी जो है यहाँ इस खत्ते में अमेरिका की तो कोई ऐसी नहीं लग रही पॉलिसी कि वो इसराइल को रोके, और वही एक ऐसी वर्ल्ड पावर है जो ये प्रेशर डाल सकती है, क्योंकि फ्रांस ने भी थोड़ा सा आज जो है इसके ऊपर अपने तहफ्फुज़ात का इजहार किया है, 21 दिन की जंग बंदी का जिक्र किया है। क्या अमेरिका कोई रोल अदा करेगा इसमें? क्योंकि ये तो पूरा मशरक़ वस्ता, क्या पूरी दुनिया इस जंग की लपेट में आ सकती है। मेरे ख्याल में जी, अब हसन नसरुल्लाह के मारे जाने के बाद अब ये है कि कितनी कैपेसिटी है हिजबुल्लाह में और हमास में अलग अलग या इकट्ठे होके इसराइल का मुकाबला करने की। ये एक अच्छी खबर जो है वो फ़लस्तीनी रेजिस्टेंस के लिए नहीं है, क्योंकि मुसलमान दुनिया से तो कोई उनकी यूं खास मदद आ नहीं रही। और हिजबुल्लाह जो थे वो उसके बैक पे एक बहुत बड़ा जो हाथ था ईरान का, और ईरान भी मेरे ख्याल में इसके बाद खामोश है। ज़्यादा रेजिस्टेंस जो है, उनकी रेजिस्टेंस को भी, उनकी भी ताकत को धक्का पड़ा है। तो अब ये है कि नेतन्याहू जिस किस्म की जो है वो चाह रहा है पीस डील, उसकी तरफ उसने कदम बढ़ाया है। अब क्या है, अरब ममालिक क्या इसमें रोल प्ले करेंगे? क्या कोई बैठ के इनकी नई लीडरशिप से बात करेगा? अच्छा, अब नई लीडरशिप, अरब न्यूज़ में रिपोर्ट किया है कि एक नए लीडर को चुना है उन्होंने, हिजबुल्लाह ने। लेकिन वो जो ताकत है जो कि, और वो अहमियत जो कि हसन नसरुल्लाह की थी, नया जो है लीडर वो बना पाएगा? उसके लिए इसको क्या करना पड़ेगा? क्या वो अ, इसराइल के खिलाफ रेजिस्टेंस जो है वो करेगा? अगर वो की तो
کر سکتا ہے نہیں کر سکتا، بہت سارے سوال اٹھتے ہیں، جس کی وجہ سے میں سمجھتی ہوں کہ پیس پروسیس تو نہیں، مطلب کہ وہ جو پیلسٹینین ریزسٹنس کی جو کے لیے مسائل ہیں وہ زیادہ کھڑے ہو گئے ہیں۔ اب اس میں وہ کیا بات مانیں گے اسرائیل کی، کون اس میں انٹروین کرے گا، امریکہ کا کیا رول ہوگا وغیرہ وغیرہ، یہ بہت سارے سوال اب اٹھتے ہیں کہ پیس پروسیس کو کس ڈائریکشن میں لے کے جایا جائے گا۔ ایک اور تشویشناک جو ہے بات، وہ ہمارے دوست اعزاز سید صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، جہاں پہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ٹی ایل پی کی طرف سے تھریٹس آ رہی ہیں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ایک بڑا ہی مذموم واقعہ اسلام آباد کی ایک بیکری میں پیش آیا، جہاں پہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ بدتمیزی کی گئی، اور جو وہ بدتمیزی کرنے والا شخص ہے اس کو ہیرو بنا کے چند سیاسی قوتوں نے اس کو پیش کیا۔ پاکستان تحریک انصاف اور ٹی ایل پی آگے آگے تھے اس معاملے میں، اور جب اعزاز سید نے اس کی مذمت کی اور ذمہ دار ٹھہرایا ٹی ایل پی کو، اور یہ کہا کہ وہ کارکن ان کا تھا، تو انہوں نے ان کو اور ان کے اہل خانہ کو دھمکیاں دی ہیں، جو کہ بہت ہی سیریس اور سنگین بات ہے۔ میرا تو دیکھیں رضا، میرا تو اپنا خیال یہ ہے کہ یہ بہت ہی انفارچونیٹ واقعہ ہے، مطلب یہ کہ ایک جج جو ہے وہ غلط فیصلہ بھی کر سکتا ہے، صحیح بھی کر سکتا ہے، ہم اسے اگری نہیں کر سکتے، لیکن جس فیصلے کی بنیاد پہ ان کے ساتھ اتنی بدتمیزی کی گئی ہے، یہ ان تک بات ختم نہیں ہوگی، یہ بات آگے بڑھے گی، مطلب کہ جو بھی تحریک لبیک پاکستان اور یہ باقی سارے گروپ جن کو جب بھی استعمال کیا جانا چاہیے، یا خود بھی ان کی جو موٹیویشن ہو، تو وہ کسی کے ساتھ بھی کسی کی گربان تک ان کا ہاتھ یوں چلا جائے گا نا۔ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کیس میں یہ جو ہے ایک پریشر اندر سے آ رہا ہے، فوج کے اندر وہ جو ایک گروپنگ ہے جو کہ پرو عمران ہے، وہ کہیں مری نہیں، اور قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ناراضگی جو ہے اس گروپ کی، تو کم از کم یہی ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ اگر کانسٹیٹیوشنل کورٹ بن گیا جس کے وہ ہیڈ ہوں گے، تو پھر وہ ان کو استعمال کیا جائے گا، یا وہ استعمال ہوں گے عمران خان کے خلاف فیصلے کرنے میں۔ وہ جو ریورس پہلے ایک ججمنٹ ہوئی تھی، جو ای سی پی کا فیصلہ سپریم کورٹ نے کیا تھا، جو کہ چیلنج ہوا ہے، تو اس سلسلے میں قاضی فائز عیسیٰ کا بہت ایک رول ہوگا۔ تو اس لیے اتنا ناقابل برداشت بنا دو ان کی سپورٹ کرنا یا ان کا پاکستان میں رہنا، مطلب کہ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ وہ انہوں نے اسلام آباد میں اپنا گھر ور بھی بنایا ہے، تو کہ وہ کیسے رہ پائیں گے اس حالات میں، کیونکہ مسئلہ جو ہے پیچھے تو آف کورس یہ عمران خان کے فیصلے والا جھگڑا ہی ہے، لیکن جو مین جو سرفیس پہ جو فیس جو شکل ہے اس کی، وہ ہے وہ فیصلہ جو انہوں نے ایک احمدی کی صورت میں کیا تھا کہ جی اور بڑی ڈیٹیل ججمنٹ لکھی تھی۔ تو ایسی صورت میں ان کا، میں سمجھتی ہوں کہ ان کا پاکستان میں رہنا مشکل ہو جائے گا، اور یہ اعزاز سید نے جو خطرے کا ذکر کیا ہے، میرے خیال میں وہ بالکل جائز بات ہے، کہ ان لوگوں کو روکا جانا، ان لوگوں کا روکا جانا، تحریک لبیک پاکستان یا ان تمام ایسے لوگوں کا روکا جانا بہت ضروری ہے۔